बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आपको पता है कि कारोबार फ्लॉप होने की सबसे बड़ी वजह क्या है? कारोबार स्टार्ट होते ही बंद क्यों हो जाते हैं? और अक्सर कारोबार सही चलते चलते बिल्कुल ही बंद हो जाते हैं। अक्सर कारोबार ऐसे होते हैं कि स्टार्ट करो तो बिल्कुल ही नहीं चलते। आज जो है मैं इसकी सारी डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा, जिसमें से मैं भी गुजरा हूँ, मेरा भी इसके अंदर एक्सपीरियंस है। सबसे पहली वजह ये होती है कारोबार बैठ जाने की कि जितने भी आपके यानी कि घर के अखराजात होते हैं बंदे के, वो कारोबार स्टार्ट करता है और स्टार्टिंग में ही जो है वो सारे अखराजात कोशिश करता है कि मैं इसी कारोबार से निकालूं। देखिए, कारोबार कोई भी हो, कारोबार जब किया जाता है यानी कि कारोबार एक बनाया जाता है कि चाहे वो कोई दुकान है या कोई आप तिजारत कर रहे हैं, तो आपके पास एक ऐसा एसेट हो या आपके पास जो है यानी कि सेव इतने पैसे हों कि आप साल 1.5 साल या 2 साल जितनी देर आपका कारोबार यानी कि रनिंग में नहीं आता, नहीं चलता, तो आपने कारोबार में से 1 रुपये भी नहीं निकालना। और दूसरी चीज़, कारोबार चलते ही बंद क्यों हो जाते हैं? सबसे मेन वजह होती है, कारोबार जितने भी कारोबार बंद हुए हैं 95% वजह ये होती है बद इखलाकी, कि कस्टमर के साथ जो है वो इखलाक से पेश ना आना। यानी कि 10,000 रुपये का कस्टमर आया तो उसे खड़े होकर मिलना, अगर कोई 1 रुपये का कस्टमर आया तो उसके साथ यानी कि ऐसे बदतमीज़ी से पेश आना। और अगर यानी कि एक चीज़ आपने उसको दिखाई, उसने दूसरी चीज़ की डिमांड की, तो अक्सर होता है क्या है कि बंदा उसको यानी कि बोलता है कि नहीं है, बिल्कुल नहीं, आप यहाँ से चले जाओ, उतर जाओ दुकान से। देखें, 10,000 रुपये वाला जो कस्टमर है वो भी अल्लाह तबारक व तआला की मखलूक है, और जो 1 रुपये वाला कस्टमर है वो भी अल्लाह तबारक व तआला की मखलूक है। जब दिल दुखता है ना, दिल, तो कोई भी अगर गर्म सांस आपकी वजह से निकलती है बंदे की, तो वो आपको ले डूबती है। तो मेरे हमारे साथ भी एक वाक़या हुआ। हम लोग बैरिया टाउन कराची में थे, यानी कि हम लोग बिल्डिंग मटेरियल का काम उस वक्त चल रहा था। तो हमें हार्डवेयर के रिलेटेड कोई चीज़ चाहिए थी, यानी कि मेरे ख्याल में डिस्क चाहिए थी हमें। हम लोग वो लेने गए तो ड्राइवर हमारा गया, तो ड्राइवर ने यानी कि डिस्क उनसे मांगी, तो उन्होंने जो है यानी कि मार्बल कटाई वाली डिस्क दी थी, तो उन्होंने बोला नहीं कि मुझे लोहा काटने वाली डिस्क चाहिए। उन्होंने बोला नहीं, आप चले जाएं यहाँ से, आप बार बार यानी कि हमें तंग कर रहे हैं। आप यकीन मानिए कि 2 साल के बाद हम लोग फिर गए वहाँ पे यानी कि बैरियर टाउन के अंदर। तो इत्तेफाकन कोई हमें काम पड़ गया। तो सेम जो है वो वही दुकान, बिल्कुल सेम वही दुकान, वही पॉइंट, हम लोग वहाँ पे गए, यानी कि साथ होटल था, खाना वगैरह खाने गए। एक भी कस्टमर नहीं मिला हमें। जब 2 साल पहले हम लोग गए यानी कि वो बदतमीजी से पेश आ रहे थे, तो अच्छा खासा रश लगा हुआ था। उसके बाद जब हम लोग, एक भी कस्टमर नहीं था, वो यानी कि कस्टमर्स को पकड़ पकड़ के दुकान पे ला रहे थे। तो देखिए, बद इखलाकी जो है ये कारोबार को बिठा देती है। आप ये ना सोचे कि एक कस्टमर से आपने बद इखलाकी की तो क्या हुआ, बाकी 99% तो कस्टमर्स हैं। वो एक 10 कस्टमर्स देखेंगे एक कस्टमर के साथ बदतमीजी करते हुए, तो नेक्स्ट वो भी नहीं आएंगे, वो 10 और को बताएंगे। ऐसे करते करते अगर 6 महीने में कारोबार बंद नहीं होता, साल में नहीं होता, 2-3 साल लगेंगे, आपका कारोबार बिल्कुल ठप हो जाएगा, आप बिल्कुल बैठ जाएंगे। दूसरी चीज़ ये है कि पहली चीज़ तो ये थी कि कारोबार से आपने बिल्कुल ही पैसा नहीं निकालना। यानी कि कारोबार स्टार्ट करने से पहले आपके पास इतने एसेट हों कि आप लोग जो है यानी कि अपने घर के अखराजात, यानी कि जो अगर आपके अखराजात हैं, आप जो है उसमें से जो आपकी सेव मनी है उसमें से निकालें। और जो आपके यानी कि कारोबार से प्रॉफिट होता है वो आपने रिटर्न कारोबार में वापस लगाना है, वो खुद नहीं खाना। और तीसरी चीज़, कारोबार कैसे चलता है, मैं आपको एक आज आपको एक अहम हिंग बता देता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला को अपने कारोबार के अंदर पार्टनर रख लें। यानी कि पार्टनर का क्या काम होता है कि वो अपने पार्टनर को डूबने नहीं देता, पार्टनर को परेशान हाल नहीं देख सकता, पर पार्टनर का नुकसान नहीं होने देता। जब आपके कारोबार का पार्टनर ही अल्लाह ताला हो, तो फिर आपका कारोबार डूबेगा कैसे? तो अगर आपका अल्लाह तबारक व तआला पार्टनर होगा तो इंशाल्लाह ताला आपका तो ऐसे दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करेंगे आप कारोबार के अंदर। दूसरी चीज और चौथी चीज मैं आपको बताता चलूँ कि कारोबार डूबने की सबसे वजह क्या होती है? दोस्तियां पालना, ऐसे खामखा रिश्तेदारियां पालना। यानी कि कोई दोस्त आ गया, उसने बोला कि यार अल्लाह रखे मैंने 5,000 रुपये दे दे, चलो जी कोई नहीं, अल्लाह फाड़ 5,000 रुपये। कोई और आ गया जी, यार मैंने को 3,000 रुपये दे दे, उन्होंने 3,000 दे देता। ऐसे करते करते यानी कि 5,000 निकला, 3,000 निकला, फिर अल्लाह रखे ने आपको सलाम ही नहीं करना, अल्लाह रखे
کو آپ سلام کریں گے تو اللہ رکھا صاحب یعنی کہ آپ کو سیدھے منہ سلام نہیں کریں گے. اللہ رکھے کہ گھر جائیں گے تو اللہ رکھے کہ باہر بیٹی یا بیوی نکلے گی, اللہ رکھا گھر پہ نہیں ہے, چاہے وہ صاحب آرام نیچے والا پنکھا چلا کے آرام فرما رہے ہو دھوتی پہن کے. یعنی کہ کاروبار کے اندر کبھی بھی آپ نے یعنی کہ یہ رشتہ داریاں ہماری نہیں پالنی, دوستیاں موستیاں نہیں پالنی. کاروبار آپ کا سب سے بڑا دوست ہے. کاروبار آپ کو آگے لے کے جائے گا, کاروبار آپ کی شان ہے, کاروبار آپ کی پہچان ہے. کاروبار کو رشتہ داریوں میں دوستیوں میں لا کے کبھی بھی ڈیمیج نہ کرے, یہ سب سے بڑی غلطی ہوتی ہے, ہمارے سے بھی ہوئی ہے. یعنی کہ دوستوں نے ٹیلی فون کرنا کہ یار وہاں گھومنے پھرنے چلتے ہیں, لو یہ شٹر بند کیا ہے وہ جا رہے ہیں. یعنی کہ ادروائز کوئی بھی کاروبار ہے بند کیا وہ جا رہے ہیں. کسی کو بول دے کہ یار یہ میری دکان کا خیال رکھنا, سب سے بڑی غلطی ہوتی ہے آپ سے. وہ دکان سے آہستہ آہستہ یعنی کہ مال جو خیال رکھ رہے ہوتے ہیں وہ مال نکال رہے ہوتے ہیں. آپ کو فری ٹینشن ہوتی ہے کہ جناب چل رہی ہے دکانداری. ایسے دکانداری نہیں چلتی. وہ میرے جو ابو تھے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, وہ ایک مثال دیتے ہوتے تھے, پنجابی کی مثال ہے جی, سائیں کھیتی سائیاں سیتی. یعنی کہ جو کھیتی ہوتی ہے نا وہ مالک کے ساتھ ہی خوبصورت لگتی ہے. مالک کو ہی فکر ہوتی ہے اپنی کھیتی کی, اور کوئی فکر نہیں کرتا. تو جو آپ کا کاروبار ہوتا ہے اس کے اوپر یعنی کہ اگر کوئی دوسرے شخص کو آپ بٹھائیں گے تو وہ کالے سانپ کی طرح ہے, کالے چور کی طرح ہے وہ. اگر وہ یعنی کہ اگر آپ کے اس کے اندر تجوری کے اندر اگر لاکھ روپے پڑے, لاکھ روپے کی اس نے سیل کیا, اگر وہ 5,000 یا 10,000 سائڈ پہ گھر پہ لے کے لیتا ہے تو آپ کو کیا پتہ چلے گا. ایسے 5,000 کرتے 10,000 کرتے کرتے ایسے تو دکان ایسا ایسے ختم ہو جاتی ہے. یہ بہت یعنی کہ بڑی مسٹیکس ہوتی ہیں کہ یاریاں دوستیاں پال لینا اور اس کے بعد ڈائریکٹ کاروبار سے نکالنا سٹارٹ کر دینا. کاروبار سٹارٹ کرنے سے پہلے میری ہمیشہ بات یاد رکھیے گا کہ پہلے بیٹھ کے پلاننگ کریں, پہلے پلان بنائیں. کسی بھی چیز کی اگر آپ دکان بنا رہے ہیں تو پہلے پلان بنائیں. ایک اچھی مارکیٹ میں دکان بنائیں, یعنی کہ جنگل میں جا کے آپ نے دکان بنا لی کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ وعدہ تو کیا ہوا رزق دینے کا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ جنگل میں بھی دے گا. اللہ تعالیٰ نے جنگل میں آپ کو دینا ہے رزق, روزی روٹی تو آپ کی چلے گی. اب اللہ تعالیٰ نے وسیع رزق بھی دینا ہے تو کوئی اچھا سا پوائنٹ ڈھونڈے اپنے لیے, خوبصورت پوائنٹ ڈھونڈے تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے رزق میں اور اضافہ کرے. اور میں آپ کو ایک آخری پوائنٹ بتاؤں گا, اس کے بعد جو ہے ویڈیو کو ختم کریں گے کیونکہ ویڈیو پھر کافی لمبی ہو جاتی ہے. اچھے بندوں کا نیٹ ورک بنائیں. یہ نہیں کہ دکان میں بیٹھے ہوئے بالکل ایسے جو ہے آپ نے ریلیکس ہو کے بیٹھے رہنا ہے کہ جناب کوئی کسٹمر آ رہا ہے, چیزیں آپ دے رہے ہیں تو بک رہی ہیں, ادروائز آپ بیٹھے ہوئے ہیں جناب موبائل چل رہا ہے. ایسا آپ نے بالکل بھی نہیں کرنا, بالکل بھی آپ نے ایسا نہیں کرنا. آپ نے اچھے لوگوں کا نیٹ ورک بنانا ہے, اچھے لوگوں کے ساتھ جڑ کے رہنا ہے. اچھے لوگوں کے ساتھ آپ نے جب جڑ کے رہنا ہے, آپ کا نیٹ ورک بنے گا, ایک چین بنے گی یعنی کہ جو آپ کے کاروبار کے ریلیٹڈ لوگ ہیں, تو آپ کے کاروبار کو یعنی کہ 100 کی سپیڈ ملے گی پھر آگے بڑھنے میں. جہاں پہ آپ کی 10,000 پہ سیل ہو رہی ہے, جو اچھے لوگ ہوں گے آپ کے ساتھ, تو وہاں پہ آپ کی لاکھ روپے سیل ہوگی. وہاں پہ آپ اور زیادہ سپیڈ سے یعنی کہ اپنے کاروبار کو آگے لے کے جائیں گے. یعنی کہ اگر آپ کا جوتوں کا کاروبار ہے تو آپ جو جوتوں کے ریلیٹڈ اچھے دکاندار ہیں, بڑے تاجر ہیں, آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ ان کے ساتھ تعلقات بہتر کریں, اپنے تعلقات آپ اچھے کریں, ان کے ساتھ یعنی کہ امپورٹ ایکسپورٹ کا ان کے ساتھ کام کریں. جو یعنی کہ کسی بھی ریلیٹڈ آپ کا کام ہے, یعنی کہ ہارڈ ویئر ہے, ادروائز یعنی کہ ڈپارٹمنٹ سٹور ہیں, کریانہ مرچنٹ ہے, یہ چھوٹی چھوٹی یعنی کہ ایٹمیں ہوتی ہیں, چائے پتی ہے, یہ وہ آپ ان کو یعنی کہ ہول سیل پہ آپ لڑکے رکھیں, پرسنٹیج پہ نیٹ ورک بنائیں, نیٹ ورک مارکیٹنگ کریں. جہاں پہ آپ کی دکان پہ بیٹھ کے سیل 1 لاکھ روپے ہو رہی ہے تو وہاں پہ آپ کی انشاءاللہ تعالیٰ 10 لاکھ روپے ہوگی. تو یعنی کہ تھوڑا سا یہ نہیں کہ دکان پہ ریلیکس ہو کے بیٹھا ہے, تو کاروبار کو آگے بڑھانے کے لیے بھی آپ نے جو ہے نا وہ دماغ کا استعمال کرنا ہے. تو امید ہے آپ کو ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ایسی نالج بھری ویڈیو جو ہے وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچتے رہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ, اللہ حافظ.